चौधरी कासम अली वर्द शहर रजा बाप के चरने के 10,000 रुपया चौधरी फहद अली वर्द चौधरी मोहम्मद अख्तर बाबे मंदे के मेहर 10,000 रुपया चौधरी अली अख्तर वर्द चौधरी रियादत खां बाबे चरने के 10,000 रुपया चौधरी इशरत हुसैन वर्द चौधरी तुफैल खान नंबरदार साहब 10,000 रुपया चौधरी आदल अली वर्द रामत खां बाबे बुड्ढे के चाड़ 8,500 रुपया अकील अब्बास वर्द मियाँ खां मराओं माकीम 2,500 रुपया अकील अबा अदील अब्बास वर्द मियाँ खां अकील अब्बास मातमीए शेखुपुरे तू 4,000 रुपया गुलाम शबीर शेखु चक तू 2,000 रुपया चौधरी अंजम इल्ताफ वर्द चौधरी इल्ताफ खान बाबे बाके चाड़ 10,000 रुपया अमर शहजाद वर्द मोहम्मद असलम मराओं 5,000 रुपया ए मोमिनीन ने इसा पे जाए इंग्लैंड तो मालिक के कायनात ने दी तौफीकात खैर की दफा फरमाए और जनाब के सामने जनाबे किबला जाकरिया अल बैत हुजूर साहब बेल साहब ए जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमान दे इंशाल्लाह अल अजीज इनां दे फौरन बाद सैयद उल जाकरीन सैयद नजम अल हसन नौतक साहब फखर इनां दे फौरन बाद ओ जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमान दे नारे तकबीर नारे रिसाल नारे सूरह काफ जो आयत है
گفتگو دا کعبہ قبلہ مخدومہ شام صاحب قرار دینا بی بی دا دین شاہد اکاب صاحب سے پڑی سی میں ایک بے فضیلت جنتا دا قطرہ بیان کر چھوڑا اللہ دے مال اور بیٹے دنیا میں انسان کی زینت ہے مال بیٹے دنیا کی انسان کی زینت ہے موجیاں لے آلے یا تا اللہ علی نو پتر نہ دے گا پتر بھی حسن و حسین جیسے عطا کیتے نے اس زینت وقت بھی میری سائڈ نو کرا عام باپ کی زینت نہیں رفائن دیا کتاب ہے پیغمبر دی حدیث موجود ہے یا علی من تزین الرحمان کوئی کسی کی زینت ہو تو رحمان کی زینت ہے علی رحمان کی زینت میری سین علی کی زینت سنو صحیح بولو نہ بولو تو نہیں مردی اللہ دی زینت میری سین اللہ دی عزت اللہ دی عزت چودہ پاک نحن عزت اللہ تو کبریا ہو اللہ کی کبریائی بھی ہم ہیں اس کی عزت بھی ہم ہیں میری سین اللہ دی عزت میری سین اللہ دی زینت دیاں ہوئے رحمت ہونی علی ہو ہے جڑا اللہ دی رحمت ولولا فضل اللہ علیکم ورحمت ما بقا منکم من احد ابدا اگر میرا فضل اور میری رحمت نہ ہوتی تو تم میں سے کوئی بھی کبھی بھی پاک نہ ہوتا قرآن کے بارے سے پوچھا گیا اللہ کا فضل کیا ہے اللہ کی رحمت کیا ہے فرمایا محمد رسول اللہ اس کا فضل ہے علی ولی اللہ اس کی رحمت میری سین اللہ دی رحمت دی رحمت زینت دی زینت عزت دی رحمت دی میری سین اللہ دی خیرت اللہ دی خیرت سورہ انبیاء دی آیت ہے ففہمناہا سلیمان فرمایا سلیمان کو ہم نے سمجھایا تھا سلیمان کو ہم نے سمجھایا تھا سلیمان کون ہے آپ ہی نبی ہے پتر ہی نبی ہے جے کو سمجھایا بنے وہ نبی کا پتر ہے چوتھا امام بھی آدھا ہم تے عالم غیر معلمت وفاہمت غیر مفاہمت آپ وہ عالمہ ہیں جسے پڑھایا کسی نے نہیں اس فہم کی ملکہ ہے جسے سمجھایا بولو کسی نے سمجھایا ترہ چیزاں ہوئی ہیں ایک ہے کلام زبان بیان کلام زبان بیان کلام زبان بیان کلام محتاج ہے زبان کا کلام محتاج ہے زبان کا ہے اللہ دا کلام بھی اللہ کی عدالت چھکوا کر سی کہ میں الماری بھی آ رہی ہوں آمین پڑھتا کوئی نہ یعنی کلام میں ضرورت ہے زبان تو تو صحیح رکھ دیا ہو کہ کوئی فیصلہ بعد ہی چون کوئی نوتک کی چون کوئی بے علی چوایا کرے ہر صاحب زبان صاحب بیان میں یعنی کلام میں ضرورت ہے زبان دی زبان میں ضرورت ہے بیان دی قرآن کل امام مخدومہ شام فرق ہے قرآن اللہ دا کلام ہے علی اللہ دی زبان ہے میری سائن اللہ دا بیان ہے مہربانی
कुरान कलाम है, अली जुबान मेरी सैन, यानी कुरान को जरूरत है अली की। जरा नबिया ना नासर है वो कोई जरूरत है आलिया सैन नूरिया ना नी चावड़े सारी तरबियत ऐसी नहीं। हाँ नबिया ना की मिसाल दी जा सकती है ना, नाम बंदे नाल तो नहीं दे सकते। नबिया चो एक नबी आओ भी नबी का पुत्र है यूसुफ नबी हुसन का चचा नाम आलम पहला किस सकता है वो इच बोलो बिरामा थोड़ा जी देख बिरामा कौन सकता दौर का मुसलमान है तो नहीं सिर्फ अल्लाह कोल मदद मंगो जी और किसे को 14 को लंबो अल्लाह नु आखना आप लाए आवे ते यूसुफ को कड्डे वाह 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 यानी यूसुफ की मदद अगर काफरा कोल करावे तो तेनु बचदा है, मेरी मदद अली को करावे तो तेनु नहीं बचदा। आपने हमें पुकारा हमने कबूल किया, हमने आपकी मदद 1000 फरिश्तों के जरिए की। फरिश्ते मदद कर छोड़े तो खैर प्यारी मदद नहीं आता, शिफा जी सिर्फ अल्लाह को मननी है जी और किसी को नहीं। अल्लाह जो शिफा नेम देता है तय खाने काबे का दरवाजा बंद क्यों चुक रहे हैं, छुपावन नहीं
मैं फोन कर लिया खबर कितों मुड़ने ड्राइवर अज नवे रस्ते तो नहीं पता ओके शाह जी उस सीधे रोड से आ जाओ अगे खड़ा उसी तो काली दुकान वाला ओके मगर आ जाओ रस्ते से खड़ा आई भी सामी दुकान वाला मैं उसके पीछे लग मर जा सा मैं सदका न खा सा
भी उधर लेन क्या दिए बाबा इसमें ज्यादा से ज्यादा 6 मिनट के 7 मिनट पड़े वह समय बाबा जब मैं करबला पहुंची हाँ तो हाड़ का मौसम आई और समझते हो जब मैं शाम आई हाँ तो बहुत का मौसम आई बाबा उतर गर्मी ज्यादा आई उतर सर्दी ज्यादा आई इतना गर्मी ज्यादा आई उतना मैं पानी कहीं नहीं दिता इतना सर्दी ज्यादा आई उतना मैं चादर कहीं नहीं मैं को गर्मी भी खा गई है मैं को सर्दी भी खा गई है दिया मेरे तो पहले अल्लामा सरदार भी साहब बड़ा सोना बयान पर कर दे हैं दिया पे के गाली ची सामने गाली ची औखियां हो ना सामने घर में जो दिया औखियां हो मैं प्यू भावे बीमार हो मैं जाके तो ले आने जाके ले आने ਜਿਹੜੀ ਧੀ ਕਾਤਿਲ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਦਿਆ ਜੇ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਅਰਮਾਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਅਜੇ ਕਿਹੜਾ ਅਜੇ ਬਾਬਾ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਾ ਹਾਂ ਨੇ ਨਾ ਮੈਂ ਜਿਸ ਜੋਗੀ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਛੁੜਵਾਇਆ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਾ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਛੁੜਵਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਅਜੇ ਰੋ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਮਣ ਆਇਆ ਬੀਬੀ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਮਿਸਰਨ ਸੁਣ ਲਓ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜਵਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਨਾ ਆ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਦੀ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਚਲੀ ਕੋ ਕਰ ਦੁਆ ਛੋੜੇ ਇਨ ਸ਼ਹਿਰ ਜ਼ਰੀ ਤੇ
ਹੱਥ ਦਿਖਣਾ ਸਹਿਣ ਦੇ ਹੱਥ ਕਰਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਧੀ ਕੋ ਹੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹੜੇ ਖੋ ਲੈਣ ਨਾ ਕੁੱਡੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਮੋਜੀਆਂ ਦੇ ਵਾਲੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਕਿਤਨੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਦੋ ਧੀ ਦਾ ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸੱਚ ਅਜੇ ਬਾਬਾ कुछ नहीं लाया जेड़े हल्के दिमाग भी बैठे हो पियो तो ले क्या लिए बाबा अल्लाह दे नाम ते दस पियो दा बदला होवे तब कौन लेना सैयदा ने पियो दा बदला होवे हमेशा पुत्र ने दे आसमान तो देख खुदा